جی बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमने उर्दू का लास्ट लेक्चर जब लिया था तो उसमें हमने आराम व सुकून इस सबक को हमने मुकम्मल कर लिया था और इसकी एक्सरसाइज समेत आपको मैंने एक ही लेक्चर में मुकम्मल ये पढ़ा दिया था। आज के लेक्चर में बेटे हम उससे अगला सबक शुरू करने जा रहे हैं और अगला सबक है जी कतबा। बोलिए क्या सबक है? कतबा बेटे पत्थर की या संगे मरमर की पत्थर की एक तख्ती जिसके ऊपर कुछ लिखा हुआ होता है उसे हम क्या कहते हैं? कतबा। आम तौर पर बेटे घरों के बाहर भी जो बड़े मकानात होते हैं उनके बाहर भी एक तख्ती लगी हुई होती है, उसे भी कतबा कहते हैं। कब्रों के पीछे अगर आपने देखा हो तो वहाँ पर भी उसके ऊपर जो लिखा हुआ होता है वो उसको कतबा कहते हैं। तो इस पूरे में बेटे एक कतबे की कहानी है। ये सबक बड़ा ही इंटरेस्टिंग और बहुत ही इंटरेस्टिंग आज और कल के लेक्चर में, 2 लेक्चर्स में ये सबक मुकम्मल होगा। आज बेटे हम इब्तिदा कर रहे हैं कतबा, और कतबा का ये सबक बेटे किसने लिखा है? ग़ुलाम अब्बास ने। सबसे पहले हम ये जानते हैं कि ग़ुलाम अब्बास किस बला का नाम है, कौन सी शख्सियत हैं। मेरा पुत्र सबसे पहले आ जाएँ और अंडरलाइन करेंगे पहला जुमला जाए विलादत कि ये पैदा कहाँ हुए हैं, लेकिन उससे पहले हमें ये जानना होगा ये पैदा कब हुए हैं। 1909 में पैदा हुए और बेटे वफ़ात कब पाई है? 1982 1909 में पैदा हुए, 1982 में वफ़ात पाई। अंडरलाइन करेंगे कहाँ पैदा हुए बेटा? अमृतसर। ऊँचा बोलो। अमृतसर में पैदा हुए। फिर तालीम इन्होंने हासिल की है दयाल सिंह हाई स्कूल लाहौर से, मैट्रिक किया। उसके बाद बेटा ये 2 रिसाले हैं बच्चों के, उन रिसालों के ये मुदीर रहे, हेड रहे। बेटा कौन कौन से रिसाले हैं? नंबर 1 फूल, और बच्चों का रिसाला है फूल, और ख़वातीन का रिसाला है तहज़ीब निस्वां। ये 2 अंडरलाइन करें इन रिसालों के नाम। बोलिए बेटा बच्चों का कौन सा रिसाला था? फूल, और ख़वातीन का कौन सा रिसाला था? तहज़ीब निस्वां। ये 2 रिसालों के ये हेड रहे। ये बेटा 2 आपने नाम याद करने शॉर्ट क्वेश्चन के तौर पर। फिर ये रेडियो के साथ भी मुंसलिक रहे, और बताओ ज़रा कब बेटा मुंसलिक रहे? 1938। ऊंचा बोलो। ठीक है, उसमें ये ऑल इंडिया रेडियो से मुंसलिक हो गए थे। उसके बाद आगे चलें तो इनको बेटा हुकूमत ने एक एवॉर्ड भी दिया, और बोलिए उस एवॉर्ड का क्या नाम था? सितारे इम्तियाज़। ऊँचा बोलिए बेटा, सितारे इम्तियाज़। इन्होंने बेटा ज़िंदगी में 3 नावल लिखे। बोलिए क्या? 3 नावल लिखे। 3 इन्होंने अफसाने लिखे। 3 अफसाने, 3 नावल इन्होंने लिखे हैं। ये इनकी तसानीफ़ है। अच्छा, अब ये जो इनकी तसानीफ़ के नाम हैं वो हमने अभी याद करने हैं। अफसाने कौन कौन से लिखे हैं बेटे? पहला नाम है आनंदी, दूसरा है कान रस, और तीसरा है जाड़े की चांदनी। अभी याद करो तीनों अफसानों के नाम। आनंदी, कान रस, जाड़े की चांदनी। फिर आनंदी, कान रस, और फिर बोलो बेटा आनंदी, कान रस और जाड़े की चांद। ये 3 इन्होंने अफसाने लिखे। नावल कौन से लिखे? 3 नावलेट लिखे। नंबर 1 गूंदनी वाला तकिया, जज़ीरा सुखन वरां और धनक। तीनों नाम बोलो। गूंदनी वाला तकिया, जज़ीरा सुखन वरां और धनक। फिर बोलो बेटा गूंदनी वाला तकिया, जज़ीरा सुखन वरां, जज़ीरा सुखन वरां, जज़ीरा सुखन वरां, जज़ीरा सुखन और धनक। फिर बोलो बेटा तीनों नाम। तकिया, जज़ीरा सुखन वरां और धनक। अच्छा, अफसाने कौन से लिखे? आनंदी, कानरस, जाड़े की चांद। और नावल कौन से लिखे? पहला वाला तकिया, जज़ीरा सुखन वरां और धनक। ठीक है, ये बेटा 3 नाम। उसके बाद अयूब खान
ایوب خان، اس کی ایک کتاب کا انہوں نے اردو میں ترجمہ بھی کیا، فرینڈز ناٹ ماسٹرز، اس کا انہوں نے ترجمہ کیا۔ اس کے بعد بیٹے آگے آپ نے کچھ بھی یاد نہیں کرنا سوائے اس لائن کے جو بالکل آخر میں لکھی ہوئی ہے کہ یہ جو سبق ہے کتبہ، یہ ان کی کس افسانے سے لیا گیا ہے بیٹا؟ آنندی سے۔ یہ جو لائنز میں نے آپ کو بتائی ہیں یہ آپ نے یاد کرنی ہیں، انہی میں سے ایم سی کیوز اور شارٹ کویسچن، یہ 2 شارٹ ہیں اور باقی ایم سی کیوز کے طور پر آپ یاد کریں گے۔ بیٹے پہلے مجھ سے سنو، ایک بندہ ہے جس کا نام ہے شریف حسین، ادھر دیکھو میری طرف، کہانی کو سمجھ لو، اس کے بعد میرا پتر پھر ہم اس کو ریڈ کرتے جائیں گے۔ آج ہم جتنی آدھی پڑھیں گے میں اتنی آدھی ہی آپ کو سنا رہا ہوں۔ ہوا یہ کہ یہ جو شریف حسین ہے یہ میرا پتر ایک یعنی جگہ پہ ایک آفس میں 2nd لیول کا درجہ دوم کا کلرک ہے، آفس بوائے ہے، بوائے تو نہیں ہے مگر آفس میل ہے، ٹھیک ہے، آفس مرد ہے۔ اچھا یہ بیٹا کام کرتا ہے۔ ہوا یہ کہ یہ بیٹا ایک دن نا ان کے آفس میں چھٹی ہوتی ہے 4 بجے۔ اب یوں سمجھ لیں کہ جیسے یہ شہر ہو اور ان کا آفس شہر سے 4-5 کلومیٹر دور ہے، تو یہ کیا کرتا ہے؟ روزانہ تانگے پر بیٹھ کر آفس جاتا ہے اور تانگے پر بیٹھ کر ہی واپس آتا ہے۔ وہ جو پورا روڈ ہے 4-5 کلومیٹر دور، ٹھیک ہے، 4-5 کلومیٹر دور، میرا پتر وہ ایسے ہے کہ پورا دن اس سڑک پر کوئی نہیں ہوتا، بس جب اس آفس میں لوگ جاتے ہیں تب رش ہوتا ہے، یا جب وہاں سے واپس آتے ہیں تو تب رش ہوتا ہے۔ ایک دن یہ 4 بجے اگر چھٹی ہوتی تھی تو یہ کوئی 15-20 منٹ پہلے ہی آفس سے نکل آیا۔ کون؟ شریف حسین آفس سے نکل آیا، نکل کے آ کے بیٹے اس جگہ پر آ گیا جہاں سے کیا ملتے ہیں؟ تانگے، تاکہ تانگے پر بیٹھ کر کہاں آ سکے؟ گھر اس کا کہاں ہے؟ شہر میں، ٹھیک ہے جی، یہ شہر میں آ سکے، گھر آ سکے۔ ابھی یہ تانگے کا ویٹ کر ہی رہا تھا کہ اچانک وہ جو پچھلے والے باقی جو لوگ تھے جو اس کے آفس میں، یہ کتنے منٹ پہلے نکلا تھا؟ 15 منٹ پہلے نکلا تھا، تو 15 منٹ لگ گئے اس کو تانگے کا ویٹ کرتے ہوئے، تو جو پچھلے لوگ تھے وہ بھی میرا پتر اس جگہ پر آ گئے۔ اب یہ ان آنے والوں کو دیکھ رہا ہے کہ ان آنے والے لوگوں میں کس قسم کے لوگ تھے۔ اعلیٰ قسم کے لوگ بھی تھے، کلرک ٹائپ کے لوگ بھی تھے، نوجوان بھی تھے، بوڑھے بھی تھے، وغیرہ وغیرہ۔ یہ ان کو وہاں کھڑے ہوئے دیکھ رہا ہے۔ دیکھتے دیکھتے بیٹے تانگا آ جاتا ہے، یہ تانگے پر بیٹھ کر شہر آ جاتا ہے۔ شہر میں سے یہ ایک کتبہ خریدتا ہے، اس کتبے کے بارے میں یہ کیا سوچتا ہے، بالآخر اس کتبے کے ساتھ کیا ہوتا ہے، یہ بات ہم کل پڑھیں گے۔ آج صرف ہم اتنی پڑھیں گے کہ وہ جو لوگ آ رہے تھے وہ کس قسم کے لوگ تھے جن کو یہ تانگے والی جگہ پہ کھڑا ہو کر دیکھ رہا ہے۔ بتاؤ بیٹے یہاں تک سٹوری سمجھ آئی آپ کو؟ اب آپ نے یہ منظر ذہن میں رکھ کے میرا پتر ریڈنگ سننی ہے تاکہ کوئی پرابلم نہ آئے۔ دیکھیے گا، کہتے ہیں شہر سے کوئی 1.5-2 میل، 1.5-2 میل کا مطلب ہے 4-5 کلومیٹر، اور جو میں نے آپ کو پہلے بتایا انڈر لائن کریں، ایم سی کیو ہے، شہر سے کوئی 1.5-2 میل کے فاصلے پر پرفضا باغوں اور پھلواریوں میں گھری ہوئی قریب قریب ایک ہی وضع کہتے ہیں قسم، طریقہ، انداز لکھ لیں زیادہ بہتر ہے، ایک ہی انداز، ایک ہی سٹائل کی بنی ہوئی عمارتوں کا ایک سلسلہ ہے جو دور تک پھیلتا چلا گیا ہے۔ عمارتوں میں کئی چھوٹے بڑے دفتر ہیں جن میں کم و بیش انڈر لائن کریں 4000 آدمی کام کرتے ہیں۔ بیٹے وہ کہتا ہے شہر سے 4-5 کلومیٹر دور کئی عمارتیں ہیں، ان عمارتوں میں آفیسز ہیں، اور ان ساری عمارتوں میں کتنے بندے کام کرتے ہیں بیٹا؟ 4000۔ سمجھ آ رہی ہے بات کی؟ 4000 لوگ اس میں کام کرتے ہیں۔ اچھا، دن کے وقت اس علاقے کی چہل پہل اور گہما گہمی عموماً کمروں کی 4 دیواریوں میں ہی محدود رہتی ہے، یعنی سڑکوں پر کچھ نظر نہیں آتا۔ عام طور پر لوگ جو ہوتے ہیں وہ انہی آفیسز کے اندر ہی گھوم پھر رہے ہوتے ہیں۔
मगर सुबह को 10:30 बजे से पहले और दोपहर को 4:30 बजे के बाद वो सीधी और चौड़ी चकली सड़क जो शहर के बड़े दरवाजे से इस इलाके तक जाती है एक ऐसे दरिया का रूप धार लेती है जो पहाड़ों पर से आया हो और अपने साथ बहुत सा खसो खाशाक बहा लाया हो। मेरे पुत्रों, बात को समझ लें पहले। कहते हैं कि ये समझ लें, सिर्फ ये जो कहता है कि सारा दिन तो वहाँ सन्नाटा रहता है, लेकिन जब सुबह 7:30 बजे और शाम को 4:30 बजे के बाद उस सारी रोड के ऊपर इस तरह बंदे नज़र आते हैं जैसे कोई सैलाब आ गया हो, और सैलाब में घास फूस और लकड़ी के छोटे छोटे तिनके, खसो खाशाक, पत्ते, ठीक है, जो वो नहीं आते यकदम, तो ऐसे बंदे उसमें से ऑफिसेज में निकल के शहर की तरफ आ रहे होते हैं। अजान सुन लें उसके बाद। अच्छा बेटे, तो हम ये बात कर रहे थे, समझ आ गया था? यहाँ तक पॉइंट है क्लियर हो? आगे चले। गर्मी का ज़माना, अब ये बेटे वाक़या शुरू हो गया है। गर्मी का ज़माना, दोपहर का वक्त, सड़कों पर दरख्तों के साए लंबे होने शुरू हो गए, यानी सूरज गरूब होने लग गया। ठीक है, दोपहर 3-4 बजे का वक्त है, मगर अभी तक ज़मीन की तपश का ये हाल था कि जूतों के अंदर तलवे झुलसे जाते थे। झुलसे मीन जलना। अभी एक छिड़काव गाड़ी गुजरी थी। छिड़काव गाड़ी कहते हैं वो गाड़ी जो सड़कों पर पानी फेंकती, पौधों को पानी नहीं देती, उसे छिड़काव गाड़ी कहते। सड़क पर जहाँ जहाँ पानी पड़ा था बुखारात उठ रहे थे। शरीफ हुसैन कलरक दोम, अंडरलाइन करें, उस शरीफ हुसैन कलरक दर्जा दोम मामूल से कुछ ज़्यादा, कुछ सवेरे दफ्तर से निकला, यानी जल्दी निकला, सवेरे मीन जल्दी, और उस बड़े फाटक के बाहर आकर खड़ा हो गया जहाँ से तांगे वाले शहर की सवारियाँ ले जाया करते थे। बेटे मैंने आपको समझाया, वही बात है, ठीक है। ये थोड़ा जल्दी निकला और बाकी लोगों ने अभी ऑफिस से आना था। ये तांगे जहाँ से मिलते हैं और तांगे में बैठकर लोग शहर जिस जगह से जाते हैं उस जगह पे आके ये खड़ा हो गया। कौन? शरीफ हुसैन। किस दर्जे का कलरक है? दर्जाए दोम का कलरक है। घर लौटते हुए आधे रास्ते तक तांगे में सवार होकर जाना एक ऐसा लुत्फ़ था जो उसे महीने के शुरू के सिर्फ 4-5 रोज़ ही मिला करता था। यानी तांगे पर बैठकर जाना, ठीक है, इसको वो बड़ा इंजॉय करता था महीने के पहले 4-5 दिन। क्यों? महीने के पहले 4-5 दिन ही उसे सफ़र करते हुए बड़ा लुत्फ़ आता था, इसके अलावा नहीं आता था। क्योंकि इब्तदाई दिनों में उसे क्या मिलती थी? तनख्वाह मिलती थी। फिर वो तनख्वाह ख़त्म हो जाती थी, ठीक है, उसके बाद फिर उसे मज़ा नहीं आता था सफ़र करने। अच्छा, क्योंकि वो दर्जा दोम का मुलाजिम था। अच्छा, कहता है सिर्फ 4-5 रोज़ ही मिला करता था, और आज का दिन भी उन्हीं मुबारक दिनों में से एक था। कौन सा? जिस दिनों में उसे लुत्फ़ आता है। आज खिलाफ मामूल तनख्वाह के 8 रोज़ बाद भी उसकी जेब में 5 रुपए का नोट और कुछ पैसे अभी बाकी थे। लिहाजा इस मरतबा उसे 8वें दिन भी मज़ा आ रहा था, क्योंकि उसकी जेब में अभी कितने पैसे बाकी थे? हाँ, 5 रुपए और कुछ आने बाकी थे। अच्छा, उसकी वजह ये थी, पैसे बचे हुए क्यों थे? वजह ये थी कि उसकी बीवी महीने के शुरू ही में बच्चों को लेकर मेके चली गई थी और घर में वो अकेला रह गया था। दिन में दफ्तर के हलवाई से 2-4 पूरियाँ लेकर खा ली थीं और ऊपर से पानी पी कर पेट भर लिया था। रात को शहर के किसी सस्ते से होटल में जाने की ठहराई थी, यानी वहाँ जाके खाना खा लिया था। बस बेफिक्री ही बेफिक्री थी। घर में कुछ ऐसा असासा था, असासा कहते हैं कीमती चीज़, जिसकी रखवाली करनी पड़ती, इसलिए वो आज़ाद था कि जब चाहे घर जाए और चाहे तो सारी रात सड़कों पर घूमता रहे। बेटे अभी हमने सिर्फ इब्तिदा की है, अभी ये वहीं खड़ा है। कहाँ पर? जहाँ से तांगा मिलना है, और बाकी अभी अफसर के जो ऑफिस के लोग हैं उनसे ये थोड़ी देर पहले निकल आया है, बाकी मेरा पुत्र पीछे हैं। तो इन दिनों में ये खुश था, बड़ा रिलैक्स था। अभी महीने के 8वें दिन भी इसके पास पैसे मौजूद थे। मानी लिख रहे हैं बेटा सारे, और जो MCQ। अच्छा, अब क्या हुआ? थोड़ी देर में दफ्तरों से क्लर्कों की टोलियाँ निकलना शुरू हो गई। ठीक है, ये तो थोड़ी देर पहले निकला था ना, 15-20 मिनट, उतने में उनको भी छुट्टी होगी, वो भी आ गए।
ان میں کیسے لوگ تھے؟ ان میں ٹائپسٹ ٹائپ کرنے والے، ریکارڈ کیپر، ڈسپیچر، اکاؤنٹنٹ، ہیڈ کلرک، سپریڈنٹ، غرض ادنا والا ہر درجہ اور حیثیت کے کلرک تھے، اور اسی لحاظ سے ان کی وضع قطع بھی ایک دوسرے سے جدا تھی، مگر بعض ٹائپ خاص طور پر نمایاں تھے، بعض لوگ ان میں بڑے پرومیننٹ تھے، مثلا سائیکل سوار آدھی آستینوں کی قمیض، خاکی زین کے نکر اور چپل پہنے، سر پر 16 ہیٹ رکھے، کلائی پر گھڑی باندھے، رنگ دار چشمہ لگائے، بڑی بڑی توندوں والے بابو، توندوں والے کہتے ہیں بڑے پیٹ والے، توند کہتے ہیں بڑا پیٹ، بڑے پیٹ والے بابو چھاتا کھولے، چھاتا کھولے کہتے ہیں ایسے سینہ کھولے ہوئے، ٹھیک ہے، بٹن اوپر والے کھولے ہوئے، بڑی توند والے وہ آ رہے ہیں۔ اب یہ سارے وہ لوگ تھے جو آفس سے نکل کر آ رہے ہیں۔ اچھا، پھر منہ میں بیڑی، بیڑی کسے کہتے ہیں؟ سگریٹ، بغلوں میں فائلوں کے گٹھے دبائے، اپنی بغلوں میں فائلیں دبائی ہوئی ہیں آفس کی، اور وہ اس خیال سے آفس سے لے کر آ رہے تھے کہ ہم گھر جائیں گے، گھر جا کے کر لیں گے، لیکن گھر جا کے کبھی انہوں نے کام کیا نہیں تھا۔ کہتے ہیں ان فائلوں کو وہ قریب قریب ہر روز اس امید میں ساتھ لے جاتے کہ جو گتھیاں مین مشکل کام وہ دفتر کے غل گپاڑے میں نہیں سلجھا سکے، غل گپاڑا مین شور، یعنی جو مشکل کام وہ دفتر کے غل گپاڑے میں نہیں کر سکے وہ گھر کر لیں گے۔ ممکن ہے گھر کی یکسوئی میں ان کا کوئی حل سوچ جائے، مگر گھر پہنچتے ہی وہ گرستی کاموں، گرستی کہتے ہیں گھر کے کام میں ایسے الجھ جاتے کہ انہیں دیکھنے تک کا موقع نہ ملتا، اور اگلے روز انہیں یہ مفت کا بوجھ جوں کا توں واپس لے آنا پڑتا۔ لہذا وہ سارے لوگ اپنے فائلیں اسی طریقے سے واپس لے آتے تھے۔ بوائز بیٹے سمجھ آ رہی ہے بات کی؟ کوئی پرابلم تو نہیں ہے؟ ابھی بیٹے یہ وہیں کھڑا ہے، کہاں؟ ٹانگے، ابھی اس نے پہلا منظر دیکھا ہے کہ اس طرح کے لوگ آ رہے ہیں۔ دوسرے پیراگراف میں اور لوگ، اور طرح کے لوگ بتائے گا، کہتا ہے بعض من چلے من چلے، گرستی کہتے ہیں گھر کے کام، شور شرابہ۔ اچھا، من چلے کہتے ہیں نوجوان، چھوٹی عمر کے جوان، من چلے چھوٹی عمر کے جوان، تانگے سائیکل اور چھاتے سے بے نیاز، ٹوپی ہاتھ میں۔ بیٹے ادھر دیکھو، دوسرے پیراگراف میں وہ ان آنے والوں میں جو نوجوان تھے ان کا تذکرہ کرے گا۔ کہتا ہے ان آنے والوں میں کچھ نوجوان ایسے تھے کہ جن کے پاس سائیکل بھی نہیں تھا، کوئی چھاتا بھی نہیں تھا، جن کے پاس اور کوئی بات بھی نہیں تھی۔ انہوں نے کیا کیا ہوا تھا؟ ٹوپی ہاتھ میں اور کوٹ کاندھے پر، گریبان کھلا ہوا، جس سے بٹن ٹوٹ جانے پر انہوں نے سیفٹی پن سے بند کرنے کی کوشش کی ہوئی تھی، ٹھیک ہے یہ۔ اچھا، اور جس کے نیچے سے چھاتی کے گھنے بال پسینے میں تر بتر نظر آتے تھے، نئے رنگ روٹ، سستے سلے سلائے ڈھیلے ڈالے بد قطع سوٹ پہنے، اس گرمی کے عالم میں واسکٹ اور نیکٹائی کالر تک سے لیس، کوٹ کی بالائی جیب میں 2 3 فاؤنٹین پین اور پینسلیں لگائے خرامہ چلے آ رہے تھے، آہستہ آہستہ چلے آ رہے تھے۔ یہ بیٹا پہلے پیراگراف میں اس نے بتایا کہ مختلف قسموں کے لوگ آ رہے تھے، پھر ان مختلف قسموں میں آنے والے لوگوں میں اگلے پیراگراف میں اس نے بتایا کہ ان میں نوجوان کیسے آ رہے تھے۔ تو نوجوان ایسے آ رہے تھے کہ ان کے پاس سائیکل بھی، وہ پیدل آ رہے تھے، گریبان کھلے ہوئے، پسینے سے بھرے ہوئے، سینے کے بال نظر آ رہے ہیں، اور انہوں نے کیا کیا ہوا ہے جی، جہاں بٹن تھے وہاں انہوں نے بکسوے لگائے ہوئے تھے، ٹھیک ہے، اور خرامہ چلے آ رہے تھے۔ یہ بیٹا دوسرا پیراگراف۔ پھر تیسرے پیراگراف میں ایک اور قسم کے لوگ، وہ کون سے ہیں؟ وہ ان میں زیادہ تر کلرکوں کی مادری زبان ایک ہی تھی، مگر وہ لہجہ بگاڑ کر غیر زبان میں باتیں کرنے پر تلے ہوئے تھے۔ یعنی وہ جو لوگ آ رہے تھے وہ بیٹے انگریزی زبان بول رہے تھے آپس میں، ٹھیک ہے، حالانکہ ان کی مادری زبان ایک ہی تھی، پنجابی اردو جو بھی ہو، لیکن وہ انگلش بول رہے تھے اور کسی کی زبان بول رہے تھے۔ کیونکہ ان کو آفس میں وہ والی زبان بولنی پڑتی تھی، لہذا وہ آتے ہوئے اس کی پریکٹس کر رہے تھے تاکہ ہم آفس میں وہ والی لینگویج بول سکیں۔ دیکھو، اس کی وجہ وہ طمانیت نہ تھی جو کسی غیر زبان پر قدرت حاصل ہونے پر اس میں باتیں کرنے پر اکساتی ہے، بلکہ یہ کہ انہیں دفتر میں دن بھر اپنے افسروں سے اسی غیر زبان میں بولنا پڑتا تھا، اور وہ اس وقت وہ باہم بات چیت کر کے اس کی مشق باہم پہنچا رہے تھے، یعنی اس کی پریکٹس کر رہے تھے۔ بیٹے سمجھ آ رہی ہے بات کی؟
अगला पैराग्राफ देखो, आखिरी। और फिर अब पहले जवानों की पहले बात हुई, जनरली कौन आ रहे थे। मैं समझा रहा हूँ बेटे, सबक को समझो। पहले जनरली आ रहे थे, फिर नौजवान उनमें कैसे आ रहे थे, फिर वो बोलियां कैसे बोल रहे थे। अब उन्हीं आने वालों में बड़ी उम्र के लोग भी थे। वो बड़ी उम्र के लोग किस तरह के थे, उसमें वो बताता है 25 साल के भी थे, 50 साल के भी थे, 100 साल के भी थे, ठीक है, और बड़ी बड़ी उम्र के लोग थे। और वो लोग कुछ ऐसे थे जो पैदल ही घर जा रहे थे, उनके पास किराया नहीं था, कुछ और तरह के थे। ज़रा देखिएगा, कहते इन क्लर्कों में हर उम्र के लोग थे, ऐसे कम उम्र, भोले भाले, ना तजर्बाकार भी, जिनकी अभी मस्सें भी पूरी नहीं भीगी थीं, यानी जिनके अभी अपनी दाढ़ी के बाल भी नहीं निकले थे। मस्से में दाढ़ी के बाल या मूँछों के बाल भी अभी नहीं निकले थे, मानी लिख रहे हैं। उसके बाद और वो भी थे जिन्हें अभी स्कूल से निकले 3 महीने भी नहीं हुए थे, यानी अभी स्टडी कंप्लीट किए हुए 3 महीने भी नहीं गुजरे थे। और ऐसे उम्र रसीदा भी थे जहाँ दीदा मीन दुनिया देखे हुए, दुनिया देख चुके हुए। घाक भी थे, घाक मीन तजर्बाकार या बूढ़े, जिनकी नाक पर साल साल ऐनक के इस्तेमाल के बायस गहरा निशान पड़ गया था, और जिन्हें इस सड़क के उतार चढ़ाव देखते देखते 25-25, 30-30 साल हो गए थे। यानी ऐसे लोग भी थे जिनको इस ऑफिस में काम करते हुए 30-30 साल हो गए थे। बेशतर कारकुनों की पीठ में, गुद्दी में ज़रा नीचे खम्स आ गया था, मतलब उनमें ऐसे भी थे बेटे जिन की कमर झुक गई थी। खुम कहते हैं झुक जाना, बूढ़े हो चुके थे, उनकी कमर झुक गई थी। और कुंद उस्तरों से मुतवातर दाढ़ी मूड़ते रहने के बायस उनके गालों, ठोड़ी पर बालों में जड़ें फूट निकली थी। यानी मुसलसल वो कर के, ठीक है, तो उनके ये जिल्द दाढ़ी की वो भी ख़राब हो चुकी थी, उस तरह मार, उस तरह किसे कहते हैं, रेज़र। फिर जिन्होंने बेशुमार नन्ही फिंसियों की शक्ल इख्तियार कर ली थी। पैदल चलने वालों में बतेरे लोग बखूबी जानते थे कि दफ्तर से उनके घर को जितने रास्ते जाते हैं उनका फ़ासला कितने हज़ार कदम है। हर शख्स अफसरों के चिड़चिड़ेपन या मातहतों की नालायकी पर नाला नज़र आता था। नाला मीन नाराज़। वो जितने लोग आ रहे थे, बड़ी उम्र के, छोटी उम्र के, वो हर कोई अपने ऑफिस के या बॉस से नाराज़ था या अपने मातहतों से नाराज़ चला आ रहा था। ये बेटे अभी वो कहाँ खड़ा है, अभी ये तांगे वाली जगह पे खड़ा है। कल हम उसे तांगे पर बिठाएंगे, फिर उसे घर तक छोड़कर आएंगे और ये सबक हम अपना मुकम्मल करेंगे।